की रब्ता करो, ओवरसीज तक के पैगाम पहुंचाओ कि खुदा तुम्हार सारी अगर कोई आवाज सुनी लिया तो सारा उठाइस पूरा समुंदर पार सारा कश्मीरी सुनी लिया तो उसकी आवाज पहुंचाओ कि 5 जुलाई की बर्मिंघम तो ले गया लंदन तक कोई जगह बचा ना जिसे कश्मीरी नजर ना अच्छा। ये बात याद रखे और दुनिया की अभाव कि मेरे रियासत जम्मू और कश्मीर ने जमीन ने अंदरू अरबां डॉलर रुपया निकली का चाड़ा प्यार जड़े खाने पे और या गोलियां मारने ते आए हुए मेरे कश्मीर जाओ उन्हें रोडा पर जाई गए भाव कि मेरा नीलम और रूबी जैसा पत्थर अरबां डॉलर ना बिकिया ते जड़े खाई रहे और ही गोलियां मारने ते आई रहे। जाओ लंदन के अंदर ओवरसीज और बाहर दुनिया की कि मेरी कब्रों पर पानी है, मेरे आबाद की कब्रों पर पानी है और जिन्ना वास्ता पानी लाया गया आज दहशतगर्द की क्या सबकी गोलियां मारी ने दुनिया की भाव और अपने घरों से निकलो, अपने घरों से निकलो, अपने घरों से निकलो। चुप रहना इस जुल्म की हमायत है। वो डुनियाल हुआ और चकसवारी हुआ वो इस्लामगढ़ हुआ वो बिम्बर हुआ वो मीरपुर हुआ वो समानी हुआ वो जहोई हुआ वो नाड़ हुआ वो कोटली है वो सहसा है वो नकियाल है वो तमाम तारो इलाके वो मुजफ्फराबाद समेत वो गली दुपट्टा समेत और तमाम बादशाह लोगों वो अपनी गैरत की जगाई का देखो आज नौकर मालिक पड़ी के गोलियां मारी रहे हैं। नौकर है सारे नौकर, इसको बड़ी कोई औकात नहीं है। तो अपने गराज ना बैठो, अपने गराज रहना बुजदली है, अपने गराज बाहर रहना बुजदली है, अपने घराने अंदर रहना बुजदली है और अपने घरां बाहर रहना गैरतमंदी है। गैरतमंदी का सबूत दो और 5 जुलाई की पूरी रियासत जम्मू कश्मीर निहार रोड हर दुकान हर चौक हर एंट्री पॉइंट बंद होना चाहिए। पूरी रियासत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार अमान खान आप सबसे मुखातब हूँ। इस पैगाम के ज़रिए मैं कश्मीर वैली के अवाम से मुखातब हूँ, बिलखुसूस श्रीनगर के अवाम से, बारामूला के अवाम से, उसी के अतराफ़ जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं उन तमाम अवाम से, पूंछ के अवाम से, मेंढर के अवाम से, राजौरी के अवाम से, जम्मू के अवाम से, लद्दाख के कारगिल के अवाम से, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम से, रियासत भर के अवाम से हम मुखातब हैं कि जिस तरह आप सब अवाम को इल्म है कि कश्मीर जो है पिछले आज 1 माह होने को है जिस तरह जिस हसार में है, जिस जबर में है, और जो यहाँ के अवाम को बुनियादी हुकूक की मांग पर अवाम के साथ जो जुल्म किया गया, जो ज़्यादती की गई, जो कत्ल गारत है और जो फौज गर्दी है यहाँ पर, उसकी इंतहा है। इस इंतहाई मुश्किल मरले में जहाँ हमारे राशन के रास्ते बंद हैं, जहाँ हमारी अद्वियात के रास्ते बंद हैं, जहाँ हमें सांस लेने पर भी हमारे यहाँ के हुक्मरान, यहाँ की फोर्सेस जो है वो इस तैश में हैं कि यहाँ के अवाम
عوام سانس کیوں لے رہے ہیں. آج اس مشکل کی گھڑی میں ہم تمام عوام سے، اس پار کے عوام سے، بالخصوص پونچھ کے عوام سے، مینڈر کے عوام سے، راجوری کے عوام سے، جموں کے عوام سے، ویلی کے عوام سے، لداخ کارگل کے عوام سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ 5 جولائی کو ہم نے پروٹیسٹ رکھا ہوا ہے اور آپ سب احباب کی ہمیں حمایت چاہیے. یقیناً آپ وہاں باہر نکلیے، ہمارے حق میں بولیے، اس ظلم کے خلاف، اس زیادتی کے خلاف اپنی آواز بلند کیجیے. بہت بہت شکریہ. مزاحمتی تحریک کا یاد رکھیے، پاکستان کی اشرفیہ، حکمران اشرفیہ اور اسٹیبلشمنٹ کان کھول کے سنے کہ کشمیر کی مزاحمتی تحریک کا استاد مقبول بٹ ہے، جس کی قبر بھی ہندوستان کی تہاڑ جیل میں ہے. اور اس قبر سے اس جدوجہد کا آغاز ہے. یہاں کی پوری مزاحمتی تحریک جنرل مقبول بٹ سمیت تمام شہداء کی اس مقدس لہو سے سرفراز ہے اور یہ اس کے سائے میں چلتی ہے. آپ جبر کے ذریعے کشمیر کے عوام کو خاموش نہیں کروا سکتے، جبر کے ذریعے آپ ڈرا نہیں سکتے. آج شوکت نواز شوکت ہو گیا ہے. آج وہ شان و شوکت میں یہاں کے کتے بھیڑے حکمرانوں سے کئی درجہ اوپر ہو گیا. آپ گر گئے ہیں، آپ نیچے گر گئے ہیں. شوکت نواز سلاخوں کے پیچھے ہو کے بھی آپ سے بہت بلند ہو گیا ہے، آپ سے بہت اوپر چلا گیا ہے. کشمیر کے ہر گھر میں، ہر محلے میں، ہر گاؤں میں، ہر ماں کے دل میں، ہر بچے کے دل میں، ہر نوجوان کے دل میں، ہر بزرگ کے دل میں شوکت نواز ہے. اور آپ مر گئے ہیں، آپ کی جگہ نہیں ہے. آپ کی کشمیر کے کونے میں جگہ کوئی نہیں ہے. اب آپ کے پاس راستہ یہ ہے کہ آپ سیاسی طریقے سے ان مطالبات، ان مسائل کو حل تلاش کرنے کے لیے، آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے آپ کو عوام کو سپریم طاقت تسلیم کرنا پڑے گا. یہی مزدور ہیں جو مزدوری کرتے ہیں اور آپ کے چولہے جلتے ہیں. آپ کی بیگمات سے لے کے، آپ کے بچوں سے لے کے ہر شخص آپ کے گھروں کا عیاشی کرتا ہے. ہمیں پتا ہے آپ میں سے ایک بھی مزدور نہیں ہے، سب حرام ہے، سب چور ہیں، سب ڈاکو ہیں، نسل در نسل. آپ کے بڑوں میں سے کبھی کسی نے کام نہیں کیا، سب حرام ہیں اور غریبوں کی کمائی پر پڑتے ہیں، مزدوروں اور مزدوروں کی کمائی پر پڑتے ہیں. عوام کے ساتھ آپ کو مذاکرات کرنے ہوں گے، عوام کے ساتھ آپ کو مذاکرات کرنے ہوں گے، عوام کی بات آپ کو تسلیم کرنی ہوگی. اور آج السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شروع اللہ کے ببرکت نام سے جس کے قبضہ قدرت میں میری اور آپ سب لوگوں کی جان. درود و سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جن کو اللہ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. محترم دوستو، جڑا میں پیغام ریکارڈ کروانا چاہنا کہ سب تو پہلے تمہیں اپنے سمندر پار جڑے اساں نے پران انہاں واسطے ہے کہ جس طرح کل اساں نے اس پنڈال چو دریک راولا کوٹ تو اعلان ہویا کہ 5 جولائی کی انشاءاللہ باذن اللہ پوری ریاست کے اندر اساں یہ ماواں پینا بیٹیاں اور اساں جتنے نوجوان بزرگ بچے وہ انشاءاللہ باذن اللہ 5 کی اپنا احتجاج ریکارڈ کروان گے ہر گلی محلے کوچے ہر شہر نے اندر. اور اسی طرح میں میرے جڑے پرا اوورسیز پر انہاں کی میرا پیغام ہے کہ اس لیے انٹرنیٹ بند ہے، اساں پیغام شاید اپنی تحصیلوں کے اندر نہ جا سکے، لیکن تساں بطور کشمیری تساں اپنی پوری ریاست کے اندر کالا کر کے لوگوں دسنا ہے کہ 5 جولائی کی انشاءاللہ اساں بھرپور طریقے نہ نکلا گے. جس طرح یہ رومر پلائے جانے اور افواہ پلائی جانی ہے کہ یہ دھرنا صرف فلاورا کوٹ نے اندر ہے یا دریک نے مقام پر ہے، اس کی تساں انشاءاللہ باذن اللہ پوری دنیا کے اندر ایکسپوز کرنا کہ یہ دھرنے یہ احتجاج پوری ریاست نے اندر موجود ہیں. انشاءاللہ باذن اللہ تساں نے بیٹے وطن یا کفن نہ لے کے نکلے سن اور اس گراؤنڈ کے اندر اساں اپنی جانا پیش کریں گے. لیکن ایک دفعہ میں پھر دوبارہ اپنی ماواں پینا بیٹیاں کی پیغام دینا چاہنا اسپیشلی ضلع بمبر اور پھر تحصیل سمانی ماواں پینا بیٹیاں کی کہ تساں بھرپور طریقے نہ نکلنا ہے اور اساں اظہار یکجہتی کرنی ہے. یہ میرا پیغام پوری دنیا پر پھیلانا ہے، سمندر پار کشمیریاں تک بھیجنا ہے اور اسپیشلی ریاست نے اندر کہ اساں وطن یا کفن نے اس نعرے پر قائم ہاں تے تساں اساں نے اس دھرنے نہیں جڑا وہ بھرپور طریقے نال اظہار یکجہتی کرنا ہے کو کہ اگر سمندر پار سارے پرا سارے کشمیری اور پاکستان نے نوجوان جڑے اساں محبت رکھنے او جس طرح پہلے انہاں برمنگھم ٹو لنڈن ایک بہت بڑی ریلی کیتی ہے، ایک دفعہ دوبارہ وہ انشاءاللہ ملین مارچ کرن گے لنڈن نے اندر اور اس نے اندر جڑے اساں ریاست نے لوگ وہ بھی شرکت کرن اور انہاں ہی اساں کی پیغام دیتا کہ تساں ریاست نے اندر احتجاج کرواؤ اور
इंशाअल्लाह साड़ी जान माल औलाद इस वास्ते हाजिर है। और मैं आपकी मावा भैन बेटियां की पैगाम देना चाहना कि तुसा सफेद झंडे लेके निकलो, कश्मीर ने रियासत ने झंडे लेके निकलो और दुनिया की दसो कि रियासत कश्मीर ने मावा न डरन और न बुज़दिल पैदा नहीं किते और पन की तुसा साबित करो कि ऐसा अपना हक लेना जानने हैं इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह। मज़ामती तहरीक का याद रखिए, पाकिस्तान की अशरफिया, हुक्मरान अशरफिया और एस्टेब्लिशमेंट कान खोल के सुने कि कश्मीर की मज़ामती तहरीक का उस्ताद मकबूल भट्ट है, जिसकी कब्र भी हिंदुस्तान की तहार जेल में है। और ये उस कब्र से इस जदोजहद का आगाज है। यहाँ की पूरी मज़ामती तहरीक जावेद मकबूल भट्ट समेत तमाम शोधा की उस मुक़द्दस लहू से सरफराज है और ये उसके साए में चलती है। आप जबर के जरिए कश्मीर के अवाम को खामोश नहीं करवा सकते, जबर के जरिए आप डरा नहीं सकते। आज शौकत नवाज शौकत हो गया है, आज वो शान और शौकत में यहाँ के कुत्ते बिल्ले हुक्मरानों से कई दर्जा ऊपर हो गया। आप गिर गए हैं, आप नीचे गिर गए हैं। शौकत नवाज सलाखों के पीछे होकर भी आपसे बहुत बुलंद हो गया है, आपसे बहुत ऊपर चला गया है। कश्मीर के हर गली में, हर मोहल्ले में, हर गांव में, हर माँ के दिल में, हर बच्चे के दिल में, हर नौजवान के दिल में, हर बुजुर्ग के दिल में शौकत नवाज है और आप मर गए हैं। आपकी जगह नहीं है, आपकी कश्मीर के कोने में जगह कोई नहीं है। अब आपके पास रास्ता ये है कि आप सियासी तरीके से इन मसाइल को हल तलाश करने के लिए, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए आपको आवाम को सुप्रीम ताकत तस्लीम करना पड़ेगा। यही मजदूर है जो मजदूरी करते हैं और आपके चूल्हे जलते हैं, आपकी बेगमात से लेके आपके बच्चों से लेके हर शख्स आपके घरों का ऐशी करता है। हमें पता है आप में से एक भी मजदूर नहीं है, सब हराम है, सब चोर है, सब डाकू है, नस्ल दर नस्ल आपके बड़ों में से कभी किसी ने काम नहीं किया, सब हराम है और गरीबों की कमाई पर पलते हैं, मजदूरों और मजदूरों की कमाई पर पलते हैं। आवाम के साथ आपको मुज़ाकरात करने होंगे, आवाम के साथ आपको मुज़ाकरात करने होंगे, आवाम की बात आपको तस्लीम करनी होगी। और आज